अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं याहिया जावेद बंडे, प्रोग्राम ऑन द टेबल पाक वतन टीवी पे। नाज़रीन, कल बड़ी अहम, इम्पोर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, और वो डेवलपमेंट ये है कि सेक्रेटरी स्टेट जो हैं अमेरिका के, उनका उनका भारत के अंदर एक विजिट हुआ है, और भारत के अंदर उस विजिट के अंदर उनसे सहाफ़ी ने, हिंदुस्तान टाइम्स के ऊपर खबर कोट हुई हुई है, सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि इमरान खान साहब आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि रिजीम चेंज के ऊपर अमेरिका का हाथ है। तो उन्होंने जो है इस चीज़ की तरदीद नहीं की, बल्कि उन्होंने ये कहा कि हम लोग जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर जो आईनी और एक जो हुकूमत की तब्दीली है उसके ऊपर नज़र रखे हुए हैं। इसके ऊपर बात करेंगे, और साथ ही साथ ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि असद मजीद साहब, जो कि साबिक सफ़ीर हैं अमेरिका के पाकिस्तान के अमेरिका में, उनके हवाले से जो एक मरासले के ऊपर बात हो रही है। कल कुछ जर्नलिस्ट जो है इस्लामाबाद बेस्ड, उन्होंने ये कहा जी कि उसके अंदर फॉर्जरी हुई है। इसके ऊपर भी बात करेंगे, और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि आगे चलकर ये मामला जो है जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आर्टिकल 5 के हवाले से एक ब्लो दिया ऑपोज़िशन को, उसके ऊपर मामला अदालत में चला गया। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि मामला पीपल्स पार्टी अदालत में लेके गई है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म जो है वो शहबाज शरीफ साहब को बनाया जा रहा था। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। नून लीग का इसमें एज़ सच कोई रोल नज़र नहीं आ रहा। वो अभी जो है वो साइड पे ही हैं। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफारतकार हैं पाकिस्तान के सफ़ीर, और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं ज़फ़र हिलाली साहब। सर, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। थैंक यू जी, शुक्रिया। वालेकुम अ, सलाम। सर, तमाम सिचुएशन आपके सामने हैं, आप डिफरेंट टॉक शोज़ के अंदर भी इसका राय इज़हार कर रहे हैं। आप ये फ़रमाइएगा कि सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, डोनाल्ड लू जो सेक्रेटरी स्टेट है, उसने जो स्टेटमेंट दी है, वो बहुत एक तो इंटरेस्टिंग है, दूसरा उसने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के हवाले से जो सवाल किया गया था रिजीम चेंज के ऊपर, उन्होंने उसका कोई जवाब नहीं दिया। तो आप कैसे देख रहे हैं इसको? बेसिकली उसका मतलब ये है कि उसने कंफर्म किया है कि ये बातें हुई थी, हमने ये पाकिस्तान के साथ ये धमकी दी थी, और बस ये रह गया उनको कहने कि पाकिस्तान ने हमारी धमकी सुनी और उस पे अमल कर रहे हैं। उसका मतलब ये है कि आपने सुना होगा कि जो हमारे आर्मी चीफ हैं, उनका जो स्टेटमेंट था, उन्होंने कहा, जो उनका स्टेटमेंट और प्राइम मिनिस्टर के स्टांस पे थोड़ा सा फर्क है, और वो फर्क मेरे ख्याल में इसलिए आया है कि अमेरिका ने धमकी दी है। इसके मतलब नहीं है कि आर्मी चीफ का स्टेटमेंट गलत है, उसका मतलब सिर्फ ये है कि एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट अगर होती तो वो जवाब देती, मगर इस वक्त कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट है नहीं। इस वक्त जो है वो एक लिम्बो है, कुछ है ही नहीं। ये केयरटेकर आएगा। तो उन्होंने फिर वो कहा, जो जो अगर अमेरिका हमारे खिलाफ कोई एक्शन लेता, और वो एक्शन ये लेता कि वो हमारे ट्रेड को रोक देता या डिस्क्रिमिनेट करता या सैंक्शंस लगाता, और वो ऐसी चीज है जो मेरे ख्याल में आर्मी चीफ तो उसकी जिम्मेदारी नहीं ले सकता ना। तो अगर उनको कहा गया है कि देखिए ये सब चीजें हैं, तो उन्होंने कोशिश की है। यू कैन टेल इन द लैंग्वेज बड़ी है, और साथ साथ अमेरिका को थोड़ा सा कुछ सॉफ्टन करें अपना पोजीशन, और वो खुश रहें। इंशाल्लाह वो उसी से ही खुश हो जाएंगे, जब तक एक ठीक पॉलिटिकल गवर्नमेंट आती है और एक प्रॉपर फैसला होता है। मगर बिल्कुल सही है कि उन्होंने धमकी दी थी, और ये गलत बात है। ये धमकियां जो हैं, ये रूस ने कंडेम किया है, चीन ने कंडेम किया है, और हर सेल्फ रिस्पेक्टिंग कंट्री कंडेम करेगी कि ऐसे दखल देना किसी दूसरे मुल्क के इंटरनल अफेयर्स में। सर, ये भी फरमाइएगा कि अभी कुछ तज्जियाकार ये भी कहते पाए जा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर कि एब्सोल्युटली नॉट नहीं कहना चाहिए था वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को। बतौर सफारतकार, आप क्या समझते हैं कि क्या पाकिस्तान की आज़ाद या खुद मुख्तार पॉलिसी नहीं होनी चाहिए? एक ये भी पॉइंट दिया जाता है कि जी आईएमएफ में हम फँसे हुए हैं, फैटफ में हम फँसे हुए हैं, तो अमेरिका के साथ हम पंगा इस तरह नहीं ले सकते, जिस तरह के इमरान खान साहब ने कहा। तो एब्सोल्युटली नॉट के ऊपर आपका अब तमाम सूरत-ए-हाल के ऊपर क्या रद्द-ए-अमल है? नहीं, एब्सोल्युटली नॉट जो थी वो भले वो ठीक स्टांस था,
مگر ہم نے وہ سٹانس تو ایک دم مانے کہ جو آدمی ایک آنریبل مین کہتا ہے نو، مگر اس کے ریپرکشنز ہیں، اور اگر ریپرکشنز ان کے ایسے ہیں کہ عوام کو تکلیف ہوتی ہے، تو میں نہیں کہتا کہ وہ غلط سٹانس تھا، بالکل صحیح سٹانس تھا، اور انشاءاللہ وہ سٹانس ہم رکھیں گے، رہیں گا۔ مگر اگر کوئی ایسی ریئیکشن اور رسپانس اس کا ہوتا ہے جو ہمیں تھوڑا سوچنا چاہیے، تو پھر وہ گورنمنٹ کو وہ سٹانس لے سکتی ہے جو واقعی عوامی گورنمنٹ ہوتی ہے، جو الیکٹ ہو کے واپس آتی ہے۔ اور یہ اگر ہمیں کچھ ٹائم مل رہا ہے اس سٹیٹمنٹ سے جو آرمی چیف نے کہا ہے، وی آر بائنگ ٹائم، تھوڑا سا وقت ملے تو بعد میں جب میٹرز ریٹرن ٹو نارمل، جو بھی حکومت ہو وہ فیصلہ پورا کرے گا۔ مگر ہمیں پتہ ہے کہ اگر وہ حکومت یہ شریفs کی ہو تو وہ آپ سمجھ گئے ہیں کس قسم کا فیصلہ ہوگا، اور اگر انشاءاللہ عمران خان کا ہو تو ہم ڈٹ کے اسی فیصلے پہ ایبسولوٹلی ناٹ پہ کھڑے رہیں گے۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں جنرل بابر افتخار صاحب، ان کی طرف سے کل واضح پیغام آیا، تاثر یہ دیا جا رہا تھا کہ شاید یہ سب کچھ جو ہے وہ کسی کے کہنے پر یا کسی ادارے کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، لیکن انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ خالصتاً یہ سیاسی معاملہ ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خالصتاً سیاسی معاملہ تھا، اور عمران خان صاحب کا ٹرمپ کارڈ جو ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ بہتر ثابت ہوا ہے؟ سیاسی معاملہ اگر ہے تو پھر کوئی ضرورت ہی نہیں تھا کچھ کہنے کے لیے آرمی چیف کو، مگر میں سمجھتا ہوں ان کی مجبوری تھی ایک لحاظ سے کچھ کہنا، اس لیے جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ کوئی گورنمنٹ اس وقت ہے نہیں، صرف ایک ایڈمنسٹریشن چلا رہا ہے ملک کو، جب تک ایک نئی گورنمنٹ آئے اور نئے پالیسیز بنے۔ اگر نیا پالیسیز بننا ہے تو انہوں نے کچھ کہنا تھا، اور انہوں نے ایک ٹھیک بیان دیا کہ ہمارے ریلیشن شپ امریکہ کے ساتھ بھی اچھے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کسی چھوٹے ملک پہ بڑا ملک انویڈ کرے اور اس پہ جنگ لاگو کرے، اور جلد سے جلد اس کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ مگر اگر ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتا تو ہمارا جو ریئیکشن ہوتا وہ پرنسپل پہ پیچھے نہیں ہٹتے۔ آئے گی کوئی گورنمنٹ تو یہ سٹانس لے گی، میرے خیال میں کہ کسی کو کہنا کہ یہ جھک گئے ہیں یا گھٹنے ٹیک دیں یا یہ غلامی دکھا رہے ہیں، ناٹ سو۔ یہ ایک ہولڈنگ آپریشن ہے جو امریکہ جواب چاہتا تھا، تو کس سے جواب ملتا؟ کوئی گورنمنٹ ہے ہی نہیں ان کو جواب دینے کے لیے اس وقت۔ اگر ہوتا تو پھر ہم کہتے جی کہ ان کا کہاں یہ نہیں ہو سکتا تھا، مگر اب جو ہوا ہے میں بالکل۔ سمجھتا ہوں this is perfectly in order in view of the situation and the circumstances۔ اچھا، عمران خان صاحب کے ٹرمپ کارڈ کے حوالے سے آپ کے کیا کہیں گے کہ کل عمران خان صاحب نے آرٹیکل 5 کے حوالے سے استعمال کروایا باقاعدہ ڈپٹی اسپیکر سے، اور اسمبلیاں بھی تحلیل کر دی، ووٹ آف نو کانفیڈنس کو بھی شکست دے دی یا مسترد کر دیا، اور معاملہ اب جو ہے وہ عدالت کے اندر چلا گیا۔ تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس تمام سچویشن کو؟ اب کیا عمران خان صاحب کی یہ ماسٹر سٹروک تھی؟ عمران خان صاحب اچھا کھیل گئے اس میں؟ دیکھیے، ماسٹر سٹروک اس وقت لوگ خوش تھے جو عمران خان کے ساتھ تھے، جو ان کے اتنا پڑا کہ سپریم کورٹ کا کیا ریاکشن ہے۔ مثال کے طور پہ اگر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ نہیں یہ مناسب نہیں تھا، انلیگل تھا، اور وہ پورا واپس لینا ہے، تو پھر تو کوئی فرق نہیں پڑا۔ مگر فار دا مومنٹ، اس وقت کے لیے اور ان کے اپنے لوگوں کے سوچ کے مطابق، تو اس لحاظ سے تو یہ بڑا اچھا سٹروک تھا ان کے لیے۔